शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। प्यारे दोस्तों, तबूक के करीब एक कबीला आबाद था। इस कबीले का एक सरदार था जो कि इस हिस्से का बादशाह भी था और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बहुत बुग़्ज़ रखता था और काफिर था। इसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल करवाने के लिए एक मंसूबा बनाया। शुजात वाइज सुनने वाले प्यारे दोस्तों को दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद और प्यार भरा सलाम। प्यारे दोस्तों, इस बादशाह ने अलग अलग मुल्कों से ताकतवर पहलवान बुलाए और इन पहलवानों की आपस में कुश्ती करवाई। 400 पहलवान इन सभी की आपस में कुश्ती करवाई। 400 में से 200 निकले। फिर इन 200 पहलवानों की कुश्ती करवाई, इनमें से 100 निकले। फिर इन पहलवानों की आपस में दोबारा कुश्ती करवाई, इनमें से 50 निकले। फिर इनकी कुश्ती करवाई, इनमें से 25 निकले। ऐसा करते करते इनमें से सिर्फ 2 रह गए और इन दोनों की आपस में कुश्ती करवाई, जिनमें से एक जीत गया। जो पहलवान जीत चुका था इसका नाम फतेह था। ये पहलवान 400 पहलवानों को हरा कर जीत चुका था। बादशाह बहुत मुतासिर हुआ और कुछ दिन फतेह को आराम करवाया। फिर इसे बुलाया। अब इस पहलवान से कहा कि बात सुनो, अब मैंने तुम पर इतना खर्चा किया है, इतने पहलवान मंगवाए, इनकी वजह क्या थी? क्या तुम वजह जानते हो? पहलवान ने कहा, नहीं, मैं वजह नहीं जानता। बादशाह ने कहा, अपने लिए कोई पहलवान नहीं रखना चाहता, बल्कि मैं एक शख्स से शदीद नफरत करता हूँ, इसकी पहलवानी बड़ी मशहूर है। अब ये बात काबिल गौर है कि हजरत अली करमुल्लाह वजहू का जिक्र पहलवानों में क्यों किया गया। बादशाह के कहने पर इसके जो दरबार में लेखक था, इसने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में यही लिखा था कि वो पहलवान है, ताकतवर है। इसलिए बादशाह ने भी फतेह को यही कहा कि अली रजी अल्लाह ताला अन्हु एक पहलवान है और तुम इससे मुकाबला करो, इसके साथ जंग करो, इसे कत्ल करके इसका सर मेरे पास लाओ। अगर तुम ऐसा करते हो तो मैं तुम्हें अपनी बेटी का रिश्ता दूंगा, सुल्तानत का आधा हिस्सा तुम्हें दे दूंगा और मुझे फख्र होगा कि तू मेरा दामाद होगा। अब फतेह उठा 10 पहलवान साथ लिए और अपने 2 बेटों को भी अपने सफर में हमरा किया और वो मदीना की तरफ निकले। जब वो मदीना की हुदूद में पहुंचे तो पहुंचकर इसने अपने ख़ीमे वहां लगा लिए। अगली सुबह फजर का वक्त है। एक शख्स मदीना शहर से निकला, इसके हाथ में एक बेलचा और क्रंपा था। इसे देखकर फतेह के बेटे ने कहा, बाबा, वो एक शख्स आ रहा है, क्यों न हम इससे पूछ लें कि अली कौन है और कहाँ मिलेगा। उन्होंने इस शख्स को बुलाया कि नौजवान इधर आओ। इस शख्स ने फरमाया, काम आपको है, आप आए। फतेह और इसके बेटे चल पड़े और पास आए और कहा, ए नौजवान, हम इस शहर में आए हैं एक शख्स की तलाश में, इसके मुतालिक पूछना है। इसने कहा, क्या पूछना चाहते हो? पूछो। फतेह के बेटे ने पूछा, इसका नाम अली है, हम जिससे मिलना चाहते हैं। इस शख्स ने फरमाया, आप पहले इसे मिल चुके हैं? उन्होंने कहा, नहीं। कभी इसको देखा है? उन्होंने कहा, नहीं। कभी इसकी आवाज़ सुनी है? उन्होंने कहा, नहीं। फिर इसने फरमाया, तुम्हें अली से क्या काम? उन्होंने कहा, हम इसके साथ कुश्ती लड़ना चाहते हैं, दंगल करना चाहते हैं। इस शख्स ने कहा कि वो क्यों? फतेह के बेटों ने कहा, हमने इस काम के पैसे लिए हैं। इस पर फतेह ने कहा कि इसके साथ लड़ने का बहुत बड़ा इनाम मिलेगा और मुझे एक लड़की मिलेगी जो कि मेरी पसंदीदा है। इस शख्स ने कहा, ठीक है, एक काम करो, तुम पहले मुझसे लड़ो, अगर जीत गए तो अली से मुकाबला कर लेना, क्योंकि अली का पता इस वक्त सिर्फ मेरे अलावा और कोई नहीं जानता और ये सिर्फ मुझे ही मालूम है कि अली इस वक्त कहाँ है। दरअसल वो शख्स ही असल में अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्ने अबी तालिब थे। फतेह ने कहा, ठीक है। अब एक तरफ फतेह और दूसरी तरफ हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु। फतेह जिसने 400 बड़े पहलवानों को हराया था। फतेह ने कहा, किस हथियार से लड़ना चाहते हो? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो तुम्हारी मर्जी। इसने कहा, अच्छा, तलवार तो आपके पास है नहीं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तो तू तलवार छोड़ दे, मेरे पास बेलचा है, तू तलवार से लड़, मैं बेलचे से लड़ता हूँ, मेरी तरफ से ये बेलचा तेरी तलवार का मुकाबला करेगा। फतेह ने कहा, अच्छा, बड़े बहादुर हो, अगर आप इतने बहादुर हो तो वो अली कितने बहादुर होंगे। दोनों मुकाबले के लिए तैयार हुए। फतेह ने एक वार किया, फिर दूसरा वार किया, फिर तीसरा वार। फतेह वार पे वार करता गया, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु रोकते गए। तलवार के वार करते करते फतेह रुक गया और हट गया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, और कोई फरमाइश? फतेह ने कहा, ए अजनबी, आपने मुझे मायूस कर दिया, तलवार और बेलचे की लड़ाई खत्म करो, अब हाथों से लड़ते हैं। फतेह ने एक वार किया,
پھر دوسرا وار کیا، پھر تیسرا وار کیا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفاع کرتے گئے حتیٰ کہ فتح تھک گیا۔ پھر فتح کہتا ہے تیسرا دنگل لڑتے ہیں جس میں مجھے فن ہے، مہارت ہے، جس طریقے کا استعمال میں آخر میں کرتا ہوں، اب میں برچھی سے لڑنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ٹھیک ہے، تو برچھی سے لڑ، میں اپنی دانتی رمپا سے لڑتا ہوں۔ اس سے بھی یہی ہوا، فتح وار پہ وار کرتا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روکتے گئے کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑتے وقت بندے کے چہرے کو کم، دل کو زیادہ دیکھتے تھے۔ حضرت علی علیہ السلام نے یہ محسوس کیا اس شخص کے اوزار چل رہے ہیں لیکن دل صاف ہے۔ اب کیا ہوا کہ فتح نے کہا میں تھک گیا، تو نے ایک وار بھی نہیں کیا، اب تو وار کر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو رمپا تھا آپ نے فتح کی طرف کیا اور اشارہ کرتے گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رمپے کو اوپر کرتے جا رہے تھے، فتح بھی رمپے کے ساتھ ساتھ اوپر اٹھتا جا رہا تھا۔ فتح گھبرا گیا، بیٹے پریشان ہو گئے، نوکر سارے خوفزدہ ہو گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے، اگر اس بندے میں یہ کمال ہے تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کمال کا کیا عالم ہوگا۔ فتح نے کہا میں ہار گیا ہوں، اپنی ہار قبول کرتا ہوں، آپ جیت گئے، آپ کی فتح ہو گئی، لیکن مجھے اب نیچے اتار دیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیچے اتارا، اپنا رمپا اور بیلچہ سائیڈ پر رکھا اور فرمایا ہاں اب بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو۔ فتح نے کہا اے اجنبی، جس معاملے کے لیے میں آیا ہوں وہ تو پورا نہیں ہونے والا، تو مجھے بتا دے کہ آپ کون ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا جس علی کو تم ڈھونڈ رہے ہو میں وہی علی ابن ابی طالب ہوں۔ جیسے ہی فتح نے یہ سنا رونے لگا، ڈر گیا، خوف زدہ ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا رو کیوں رہے ہو؟ اس نے کہا کہ بڑی امید لے کر آیا تھا، بہت بڑا انعام ملے گا، اور پھر جس عورت سے مجھے محبت ہوگی وہ عورت ملے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے پہلوان، تو آیا کس در پہ ہے جس در سے آج تک کوئی سوالی خالی نہیں گیا؟ فتح نے کہا اے ابن ابی طالب، بات اگر صرف انعام کی ہوتی تو میں آپ سے مانگ لیتا، مگر اصل بات آپ کے سر کی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا ہوا؟ گردن کی بات ہے تو وہ علی کے پاس ہے، لے اپنی تلوار نکال اور علی کی گردن لے جا اور اپنے مقصد کو پورا کر۔ فتح نے کہا اے علی، اتنی مدت کے بعد، اتنے عرصے کے بعد کوئی رہبر ملا ہے، کوئی رہنما ملا ہے، کوئی قائد ملا ہے، میں ایک عورت کی خاطر اس کی گردن اتار دوں؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ میں آیا تو آپ کو قتل کرنے تھا، آپ کو ہرانے تھا، لیکن خود قتل ہو گیا، خود ہار گیا۔ آپ مجھے کلمہ پڑھائیں، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھایا اور فرمایا پہلے تیرا نام فتح تھا، اب کیا رکھوں؟ فتح نے کہا اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو منظور نظر ہو وہ نام رکھیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے اور فرمایا پہلے تو فتح تھا، اب سے تیرا نام قمبر ہے، آج سے تیرا نام قمبر رکھتا ہوں، اور تاریخ گواہ ہے تب سے لے کر آخر تک قمبر نے حضرت علی کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ پیارے دوستوں، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ میں روزانہ اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز اس چینل پر اپلوڈ کرتا ہوں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔